बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब चीन के 4 रोज़ा दौरे के सिलसिले में बीजिंग पहुंच गए हैं। बीजिंग पहुंचने में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान एक आला सतही वफ्द के हमरा बीजिंग गए हैं। 4 रोज़ा ये दौरा है और चीनी क़यादत के इन्विटेशन पे ये दौरा कर रहे हैं। इसमें अहम वज़रा, वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर ख़ज़ाना, वज़ीर इत्तलात व नशरियात, वज़ीर मनसूबा बंदी, मुशीर तिजारत, मुशीर कौमी सलामती उमूर और वज़ीर-ए-आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए सी पैक शामिल हैं। इसके अलावा जो और अहम रहनुमा हैं वो भी प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ गए हैं। अहम मुलाकातें शेड्यूल्ड हैं। प्रेसिडेंट शी के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात होगी, चाइनीज़ प्रीमियर ली के साथ उनकी मुलाकात तय है और फिर चाइना में जो विंटर ओलंपिक्स हो रहे हैं इसकी इफ्तिताही तकरीब में भी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब शरीक होंगे। 20 के करीब सरबराहान इस इवेंट में शरीक हो रही हैं, उनसे भी आपकी मुलाकातें तय हैं और 2 साल बाद ये चीन का अहम दौरा हो रहा है। अक्टूबर 2019 में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब लास्ट टाइम गए थे, फिर कोविड की 2 सालों की वजह से राब्ते तो रहे लेकिन फिजिकल कांटेक्ट या फिजिकल मुलाकात नहीं हो सकी। इस लिहाज से भी बहुत से जो सफारती माहिरीन हैं इन मुलाकातों को अहमियत की हामिल करार दे रहे हैं। फिर इक्तिसादी पहलू बहुत अहम है, बिलखसूस सी पैक, क्योंकि सी पैक आप सेकंड फेज में जा रहा है और इसके लिए आज जब हमने सुना वज़ीर मुदी असद उमर साहब को तो उन्होंने कहा कि एक पूरी बुक तैयार की गई है सी पैक अथॉरिटी की जानिब से, जिसमें चाइनीज़ बिजनेसेस से जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इंटरेक्ट करेंगे तो उन्हें बताया जाएगा या चाइनीज़ लीडरशिप के साथ कि पाकिस्तान में ये इस वक्त इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं और हमारी ये तैयारी है। इस दौरे की अहमियत, इसकी टाइमिंग्स और आलमी और इलाकाई तनाजुर में इसकी अफादियत पर हम गुफ्तगू करेंगे। एक नुमाइंदा पैनल से मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू है, उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। हम इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर रिफत हुसैन साहब, माहिर बैन अक़वामी उमूर हैं। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब कि आपने हमें वक्त दिया। हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं एजाज चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान और अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ डॉक्टर आबिद करीम सुलैरी साहब भी नशिस्त कर रही हैं, आप SDPI के सरबराह हैं। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर साहब की जो इकनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है उसके आप नुमाइंदा मेंबर हैं। डॉक्टर आबिद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। आप लोगों की इजाज़त से एजाज साहब, सर आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। मैं चाहूँगा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की मुलाकातें होंगी चाइनीज़ लीडरशिप के साथ और रूसी सदर पुतिन साहब भी वहाँ मौजूद होंगे, सेंट्रल एशियन स्टेट्स के सरबराहान भी होंगे, SCO के मेम्बरान भी हैं। किस तरह देख रहे हैं इन हाई प्रोफाइल इंटरेक्शंस को और फिर जो विंटर ओलंपिक्स को एक तरह से जो पोलिटिसाइज किया गया उस तनाजुर में भी इस विजिट को पहले टू स्टार्ट विद आप किस तरह देख रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की वहाँ मौजूदगी? देखिए, विजिट तो हमारे लिए तो बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि चीन एक देरीना दोस्त है पाकिस्तान का। 70 सालों के ऊपर इस बात की को देखा गया है कि चीन ने हमेशा पाकिस्तान का साथ भी दिया है, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की रिस्पेक्ट की है, कभी इंटरफेयर नहीं किया, कभी किसी मामले में पाकिस्तान के मौक़िफ़ को किसी बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर कोई उसकी नफ़ी नहीं की। तो पाकिस्तान ने भी हमेशा ही चीन के जो कोर इंटरेस्ट हैं उनकी हमायत की है। तो ऐसे में पाकिस्तान और चीन के दरमियान इस किस्म के रवाबित मामूल की बात है और पाकिस्तान को यकीनन इसमें जाना भी चाहिए था और गए हैं, बहुत अच्छी बात है। मैं अभी इक़्तिसादी पहलू पे नहीं आ रहा, मैं सिर्फ स्ट्रैटेजिक पर्सपेक्टिव से इसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सारे तज्ज़िया निगारों को ये कहते सुना है कि ये देखें, अमेरिका ने जब डेमोक्रेसी समिट की तो उधर तो नहीं गए और इन्होंने सरमाई ओलंपिक्स किए तो इधर चले गए और इस वजह से शायद पाकिस्तान चीन के नज़दीक हो गया है ज़्यादा और अमेरिका से दूर हो गया है। इसी तरह कुछ लोगों ने कहा कि जी राहुल गांधी साहब ने वहाँ स्टेटमेंट दी है कि इंडिया की पॉलिसीज़ की वजह से पाकिस्तान और चीन एक हो गए हैं। देखिए, मैं इन तमाम बातों से एक मुख्तलिफ राय रखता हूँ। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती पे तो किसी को कोई अचंभा नहीं, किसी को कोई हैरत नहीं और आज आपने नेट प्राइस को भी सुन लिया, वो सारे यही समझते हैं कि जी पाकिस्तान चीन का दोस्त है तो ठीक है। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान अमेरिका से दूर नहीं है। सिर्फ इस वजह से कि वो चीन के साथ दोस्ती रखता है तो वो अमेरिका से दूरी जरूरी है, मैं नहीं समझता। मैं समझता हूँ कि ये इस किस्म की जो अंग्रेजी में जीरो सम कहते हैं ना, वो अब मामलात उस तरीके से नहीं चलते दुनिया में। आप हिंदुस्तान की मिसाल ले लीजिए, हिंदुस्तान के अमेरिका के साथ बड़े ही गहरे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं।
लेकिन साथ ही साथ आपने देखा कि रूस के साथ कैसे ताल्लुकात उन्होंने बनाए हुए हैं। अभी पुतिन साहब भी वहां पे गए हुए थे, ठीक। जबकि रूस और अमेरिका इस वक्त बरसरे पैकार हैं यूक्रेन के मामले पर। तो ये तमाम कौमें इस वक्त अपने मफादात की हिफाजत करती हैं। पाकिस्तान का मफाद ये कहता है कि चीन के साथ हमारे अच्छे और दोस्ताना ताल्लुकात हों, और पाकिस्तान का मफाद ये भी कहता है कि अमेरिका के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हों। तो मैं नहीं समझता कि ये किसी लिहाज से भी ये पाकिस्तान के लिए ये कोई मनफी डेवलपमेंट है। मैं समझता हूँ हर लिहाज से ठीक। ये पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव हुई है। बहुत अच्छी बात है, गए हैं। और उसके आगे से इक्तिसादी पहलुओं पे तो आपके माहिर मुआशियात भी बैठे हैं, मैं भी अपनी राय दे सकता हूँ। ठीक। लेकिन जो आपका सवाल है वो मैंने उसका जवाब देने की कोशिश। फेयर एनफ। मैं डॉक्टर आबिद साहब आपसे जानना चाहूंगा सर, क्योंकि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी बहुत बात हो रही है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने जाने से कबल भी यहाँ मीटिंग की, और उससे पहले भी जब बात हो रही थी कि चाइनीज़ बिजनेसेस जो चाहेंगे, ख्वाहिश भी यही है और ये तय भी हुआ था कि सी पैक के फेज़ 2 में चाइनीज़ बिजनेसेस पाकिस्तान में रिलोकेट होंगी। इकोनॉमिक जोन्स की भी बात हुई थी, डेवलपमेंट भी उनकी हो रही है। आपसे मैं जानना चाहूँगा क्या कहेंगे इस हवाले से। एक पूरी बुक तैयार की गई है सी पैक अथॉरिटी की जानिब से। कल मैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के जो नए चेयरमैन हैं उनकी गुफ्तगू सुन रहा था कि मुख्तलिफ सेक्टर्स की निशानदही की गई है जहां पर पाकिस्तान और चाइना में बेहतर एक इश्तराकी अमल हो सकता है। पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार है कि चाइनीज़ यहाँ पर आएँ, जिसको कहते हैं इकनॉमिक टर्मिनोलॉजी में प्ले एंड प्लग फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, वो यहाँ पर आएँ और अपना काम शुरू करें, और हमें जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात होती है वो यहाँ पर आए। डॉक्टर आबिद साहब। जी इनवर, पहले तो ये दौरा इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि 2 साल के बाद ये आला सतही राब्ता जो है ये बहाल हुआ है। कोविड के दौरान आपको पता है कि जो फेस टू फेस मीटिंग्स थी वो हर जगह पे तकरीबन मुनक़ता हो गई थी, और ऑनलाइन मीटिंग्स में आप उस तरीके से वो बातचीत नहीं कर सकते जो कि आप इन पर्सन मीटिंग्स में कर रहे होते हैं। तो ये खुशाइन बात है कि जो रेलेवेंट मिनिस्टर्स हैं वो वहाँ पे मौजूद होंगे, वो अपने काउंटर पार्ट्स के साथ बातचीत कर रहे होंगे, खा वो तिजारत पे बात हो, वो इन्वेस्टमेंट के बारे में बात हो, या वो जो सीपैक को मौसर कैसे बनाना है उस पर बात हो। मेरे ख्याल में जो इसमें एक इम्पॉर्टेंट पहलू ज़ेर गुफ्तगू आएगा वो अफगानिस्तान की सिचुएशन भी है, चूँकि सीपैक का एक जो नेक्स्ट फेज है वो ये भी है कि आपको ग्वादर की बंदरगाह की जो अफादियत है उसको किस तरीके से कुली तौर पे इस्तेमाल करना है सेंट्रल एशिया तक पहुंचने के लिए, और उसके लिए जाहिर है कि अफगानिस्तान के अंदर से गुजरना बहुत ज़रूरी है। तो उस पर भी एक डिस्कशन हो रही होगी। तो ये काफ़ी होलिस्टिक किस्म की बातचीत होगी। जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें आएगी वो B2B निगोशिएशंस हैं, बिजनेस टू बिजनेस। हमने देखा था कि सीपैक के पहले फेज में जो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट निगोशिएशन थी वो पहले फेज में हो गई। उसमें आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें जो थी उन पे लो हैंगिंग फ्रूट्स भी आ गए, स्पेशली एनर्जी सेक्टर में। अब प्राइवेट सेक्टर टू प्राइवेट सेक्टर जो डिस्कशन होगी जिसमें पाकिस्तान जो है वो अपने कंपैटिटिव एडवांटेजेस जो है वो सामने रखेगा ताकि चाइनीज प्राइवेट सेक्टर जो है वो इसको इस्तेमाल करे। इसके अलावा जो ट्रस्ट बिल्डिंग जो है वो उसमें बड़ा फोकस होगा। देखिए दासू डैम की सिक्योरिटी पे जो था वो यकीनन बात होगी। जो IPPs हैं उनके साथ जो रीनिगोशिएशन का सिलसिला चल रहा है, उनके प्रॉफिट मार्जिन का या डॉलर इंडेक्सेशन का, उस पर मैं समझता हूँ कि ज़रूर वहाँ पे बातचीत होगी। तो ये कुछ बॉटलनेक्स जो बनी हुई थी उन पे बात हो रही होगी। तो ओवरऑल मुझे यकीन है कि इस दौरे के बाद अगर मुनासिब फॉलोअप हुआ, और मैं फॉलोअप इसलिए कह रहा हूँ कि अमूमी तौर पे बायलैटरल जो इस तरह की गुफ्तगू होती है उसमें MOU साइन हो जाते हैं, इन प्रिंसिपल फैसले तय हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद उन मशीनरीज को मुतलका जो हुकूमती अदारे हैं उनको उसका फॉलोअप करना होता है। तो अगर वो मुनासिब फॉलोअप उन्होंने कर दिया तो मेरा ख्याल है कि इसके इकनॉमिक समराज जो है वो काफ़ी होंगे। ओके डॉक्टर रिफत साहब, मैं सुन रहा था मुशीर कौमी सलामती उमूर डॉक्टर मोईद यूसुफ, उन्होंने अफगानिस्तान का भी दौरा किया। जी। तो उन्होंने यही कहा कि अब पाकिस्तान और चाइना जो है अफगानिस्तान में पायदार अमन के हवाले से भी शराकतदार है। आप और जैसे आपसे बात हो रही थी सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स, प्रेसिडेंट पुतिन का भी वहाँ मौजूद होना,
اس اپروچ جو ریجنل اپروچ کی ہم بات کرتے ہیں اس پہ زیادہ فوکس آئے گا، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کا جو آرٹیکل بھی جو چائنیز جریدے میں چھپا اور پاکستان میں بھی ریپروڈیوس ہوا، جس میں انہوں نے پورا ایک احاطہ کیا، اس میں انہوں نے یہ بھی افغانستان کا بھی ذکر کیا ہے کہ افغانستان میں جو اکنامک میلٹ ڈاؤن ہے اس کو روکنا ہے، اور تمام نظریں اس حوالے سے چائنا پہ مرکوز ہیں کہ وہ اس طرح کا ایک پیکج افغانستان کے لیے لے کر آئے جیسے ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو ہے، اس میں بھی کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے یا بات چیت میں کوئی حتمی پیش رفت؟ میرے خیال کے اندر جو پاکستان کا اور چین کا ایک مشترکہ مفاد ہے، افغانستان کی اسٹیبلائزیشن، اس کی اکنامک ریکنسٹرکشن، اور سب سے بڑا جو اس وقت افغانستان کے اندر جو انسانی بحران ہے اس پہ قابو پانے کے لیے یقیناً چینی اور پاکستانی رہنماؤں کے درمیان اس قسم کی بات ہوگی، اور خاص طور پہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے اپنی ان رائٹنگ بھی انہوں نے ذکر کیا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کے افغانستان سے انخلا کے بعد وہاں پہ ایک بہت بڑا ویکیوم آف پاور کریٹ ہوا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان اور چین یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے ایک نئی اپرچونٹی ملی ہے، جس کے حوالے سے وہ اپنا اثر و رسوخ پازیٹیو طریقے سے افغانستان کے اندر پیدا کریں اور استعمال کریں، اور اسی کانٹیکس میں محمود یوسف صاحب کا آپ نے ذکر کیا، ان کا حالیہ دورہ افغانستان کے حوالے سے، اور جس میں جو مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا، جو اسٹیٹمنٹس سامنے آئی ہیں، اس کے حوالے سے ایک پازیٹیو تھنکنگ کی بھی اپروچ ہے۔ اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس دورے سے پہلے بھی جو افغانستان کے جو وزیر خارجہ تھے، جو ایکٹنگ فارن منسٹر تھے، انہوں نے کہا تھا کہ افغانستان کے لیے چائنا از دا ونڈو ٹو دا ورلڈ۔ اس کے بعد سے انہوں نے کہا جی ہم افغانستان کے منرلز کی بات کی، ریسورسز کی بات کی، تو وہ افغانستان کی ایک بڑی دیرینہ خواہش یہ ہے کہ وہ کسی طریقے سے جو کابل کے ذریعے جو حکومت جو اس وقت موجود ہے اس کو سی پیک کا ایک حصہ بنایا جائے، تاکہ سی پیک کا جو پوٹینشیل ہے سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے لیے افغانستان کے ذریعے ٹریڈ کرنے کے حوالے سے، اس کا بھی ایک بڑا اچھا جو موقع ہے۔ اور میرے خیال کے اندر ابھی کچھ کہنا تو قبل از وقت ہے، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ معاشی، ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے جو روابط جو پاکستان آہستہ آہستہ بنا رہا ہے، اس کے اندر چین اپنا حصہ ضرور ڈالے گا، اور چین اپنی جغرافی کے حوالے سے بھی از اے ڈائریکٹ اسٹیک ہولڈر ان سائڈ افغانستان، کیونکہ افغانستان کے ساتھ نیبرنگ اسٹیٹس کے اندر نہ صرف پاکستان کا ایک لمبا بارڈر ہے، ایران کا ایک لمبا بارڈر ہے، بلکہ چین کا بھی وخان کوریڈور کے حوالے سے ان کی بھی ایک ڈائریکٹ ایکسس ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بھی اگر چین کے اگر افغانستان کے اندر حالات بہتر ہوں گے تو اس کا فائدہ جو ہے وہ ان دونوں ہمسایہ ممالک تک پہنچے گا۔ لیکن اس بات کا انحصار اس کے اوپر ہے کہ بین الاقوامی جو برادری ہے، خاص طور پہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے، اس کی طرف سے کیا کوشش کہ افغانستان کے اس انسانی بحران سے بچنے کے لیے ان کی فوری طور پہ امداد کی جائے، اور ونٹر کا ایک جو امپیکٹ ہے وہ جو افغان فیملیز جو ہیں کی ہیومینیٹرین مدد کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ اگر امریکہ تھوڑی سی کام لے تو وہ بھی اس کے اندر حصہ دار بن سکتا ہے، اور یہ افغانستان کے اندر تو نہیں ہو رہی لڑائی، تو نہیں ہو رہی، حکومت جو ہے یورپ کے رابطے بھی قائم ہو رہے ہیں، اور انسانی بنیادوں کے اوپر افغانستان کو جس اس کے کانٹیکس میں پاکستان، چین اور جو مشترکہ ایفرٹ یہ میں اعزاز صاحب چونکہ لکھا تھا اسی کا ایک چھوٹا سا حصہ سامنے آپ کے رکھوں گا، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو پریزنٹ رفت صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت بڑے چیلنجز ہیں، کہ جیسے ہم افغانستان کی بات کر رہے ہیں، دنیا میں اور مشترکہ لائے عمل جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے، اور انہوں نے کوٹ کیا نے جب تقریر کی تھی ورلڈ اکنامک فورم سے، انہوں نے کہا تھا کہ جو ٹورمنٹس آف گلوبل کرائسس ہیں، اس میں جو ممالک ہیں وہ 190 چھوٹی کشتیوں میں سوار ہو کر اس کا نہیں مقابلہ کر سکتے، بلکہ ایک جائنٹ قسم کی شپ ہو جس میں شیئر ڈیسٹنی جو ہے وہ ہمیں آگے لے جا سکتی ہے۔ تو میں آپ سے جاننا چاہوں کہ اس سیاق و سباق سے کیا کہتے ہیں اس وقت جو انٹرنیشنل ماحول ہے، بالخصوص اگر ونٹر اولمپکس کے حوالے سے ہی سیاست دیکھ لیں، اگرچہ ان کی لیڈرشپ نہیں آ رہی، امریکہ اور جو نیٹو کنٹریز کی ایتھلیٹس اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں،
प्रेसिडेंट शी के बयान को रखते हुए अफगानिस्तान का चैलेंजर डॉक्टर रिफत साहब कह रहे हैं कि अगर वेस्ट और अमेरिका इसमें पार्टनर बनेंगे तो इस गर्दाब से हम बाहर निकल सकते हैं। क्या ऐसी विल इंटरनेशनली पैदा की जा सकती है? जी, विल पैदा की जा सकती है अगर तालिबान हुकूमत कुछ इसमें मदद करे। अच्छा, तालिबान हुकूमत से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता हैं, उन्होंने बहुत से वादे भी कर रखे हैं। इंक्लूसिव हुकूमत होनी चाहिए, खवातीन के और दूसरी अक़लियतों के हकूक होने चाहिए। अब तो कुछ उन्होंने यकीन दहानियां भी कराई हैं ना? जी जी, बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि अभी बैनुल अक़वामी बरादरी की भी और खित्ते के ममालिक की भी तसल्ली नहीं हुई। मेरे ख्याल में अगर इस सिमत में तालिबान कुछ करें तो खित्ते के ममालिक भी रिकग्निशन की तरफ चल सकते हैं और उससे फिर इंटरनेशनली भी शायद सैंक्शंस उठने का भी माहौल बन सकता है। और उसके बाद फिर आप देखेंगे कि ये जितने सारी बातें की जा रही है इक़्तिसाद की, ये सब चलेगी। जब तक तालिबान पे सैंक्शंस लगी हुई हैं, मैं नहीं समझता कि कोई ज्यादा काम हो सकता है। इसलिए अभी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की जो बात की गई है, वो भी अगर आप देखें तो उसमें भी बड़ी मुश्किल से, यानी एक किस्म की एग्जेम्पशन लेनी पड़ी सैंक्शन के साथ। उसके विदाउट दैट तो हो ही नहीं सकता। जब तक यहाँ बैंकिंग चैनल्स नहीं बनते, जब तक कोई इक़्तिसाद शुरू नहीं होती, पाकिस्तान भी वहां इन्वेस्ट करते वक्त जरा मुश्किलात का शिकार होगा या कम से कम ध्यान रखेगा। और चीन भी आप देखेंगे कि वो इन्वेस्ट करते वक्त, तो इसलिए इसको इतना आसान ना जाना जाए। इसमें कोई शक नहीं है कि पॉलिटिकल विल है, पाकिस्तान भी चाहता है, चीन भी चाहता है, लेकिन जहां बैनुल अक़वामी बरादरी कुछ को अपना हिस्सा किरदार अदा करना चाहिए, मैं समझता हूँ तालिबान हुकूमत को भी ये के ऊपर भी बड़ी भारी जिम्मेदारी आयद होती है। और अगर ये कुछ थोड़े वो आगे बढ़ाएं कदम, कुछ खित्ते के ममालिक आगे बढ़ाएं, तो मैं समझता हूँ कि इसका फायदा हो सकता है। लेकिन ये याद रखिएगा कि पाकिस्तान का जो इस वक्त वजीर आजम का जो दौरा है, वो अफगानिस्तान उसका सिर्फ एक पहलू है। जी जी। असल तो पाकिस्तान और चीन के दो तरफा ताल्लुकात को जिस तवानाई की जरूरत थी, ये वो दौरा वो उसको देगा। और आबिद सुलैनी साहब ने कुछ दो चार चीजों का की तरफ इशारा किया है, वो बहुत अहमियत के हामिल हैं कि हम ये जो सिक्योरिटी ऑफ चाइनीज नेशनल्स हैं उसको रिजॉल्व कराएं, उनको कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हो। इसी तरीके से IPPs का जो मसला है उसको भी रिजॉल्व करें। B2B जो मामलात हैं उनको भी हल करें। और इस सिलसिले में मैं एक बात अब अक्सर जगह पे कहने लगा हूँ, मेरा जो राब्ता हुआ था चीनियों से, तो वो ये कह रहे थे कि आपके लोगों को इंडस्ट्री सनत की तरफ अपना रवैया थोड़ा बदलना चाहिए। अच्छा, ये जो हमने जो अपना सनत की तरफ रवैया रखा हुआ था ना, कि ये तो खून चूस जाती है सनत और ये हो जाता है, ये भूल जाते हैं कि वो एक सनत जब लगती है तो 500-600 घर पलते हैं। जी जी। और वही सनतकार जब एक से दूसरी बनाते हैं तो 600 और लोगों के घर बनते हैं। उससे आपका एक्सपोर्टेबल सरप्लस भी जनरेट होता है। तो ये जो एक अयूब खान के दौर में जब डॉक्टर साहब ने एक तहरीक चलाई थी, उस वक्त से एक माइंडसेट पाकिस्तान में बना हुआ है। जी जी, आपके नुक्ता आ गया। मैं अभी को ओवरलैप करते हुए डॉक्टर आबिद क्यूम सुलेह साहब के पास चले जाते हैं। डॉक्टर आबिद साहब, जो गुफ्तगू आपने सुनी एजाज चौधरी साहब की, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक ह्यूज मार्केट हो सकती है चाइना के लिए, और बल्कि चाइना की भी एक मार्केट पाकिस्तानी बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स के लिए हो सकती है, स्पेशली जो हमारा लाइफ स्टॉक और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है। और पाकिस्तान और चीन जो है वो अब लार्जेस्ट ट्रेड और इन्वेस्टमेंट पार्टनर्स हो गए हैं। 2021 में भी उसमें काफ़ी बेहतरी आई है। तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से कि हमें उसके फॉलोअप के लिए अपना एक माइंडसेट में तब्दीली की ज़रूरत है? ये बुनियादी नुकता था एजाज चौधरी साहब का। जी बिल्कुल, एजाज चौधरी साहब बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। स्पेशली जो फूड एंड बेवरेज है उसमें पाकिस्तान और चाइना जो है वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ तजारत कर सकते हैं। पाकिस्तान से जो मीट की एक्सपोर्ट थी वो फुट एंड माउथ डिजीज़ के कंट्रोल के साथ वाबस्ता है। और ऑलरेडी जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने चाइना का दौरा किया था कोविड के जब शुरू हुआ था, उस वक्त सॉलिडारिटी का जो विजिट था उसमें बात हुई थी कि चाइना पाकिस्तान की हेल्प करेगा फुट एंड माउथ डिजीज के एरेडिकेशन में। तो अगेन चाइना के साथ जो ट्रेड अपॉर्चुनिटीज हैं वो अनलिमिटेड है, प्रोवाइडेड। और ये प्रोवाइडेड जो है वो ये है कि अगर हम उनके मयार के मुताबिक क्वालिटी और क्वांटिटी फ्राहम कर सकें। अगर हम उस क्वालिटी को जो है वो हार्मोनाइज ना कर सके, एक यूनिफॉर्म क्वालिटी ना दे सके, क्वांटिटी जो है
وہ اس کی ریکوائرمنٹ میٹ نہ کر سکے تو پھر ظاہر ہے کہ ہم یہ اپرچونٹی لوز کر دیں گے. اور میں صرف ایک ناظرین کے لیے بتاتا چلوں کہ چائنا کی جو سویابین کی امپورٹ ہے امریکہ سے وہی جو ہے وہ کوئی 15 سے 20 بلین ڈالر کی ہے صرف سویابین کی امپورٹ. اب پاکستان جو ہے وہ بالکل چائنا کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے اور اگر ہم وہ سویابین جو ہے وہ پروڈیوس نہیں کر پا رہے اور ہم وہ ایکسپورٹ نہیں کر پا رہے تو ظاہر ہے کہ اس میں ہمارا نقصان ہے. تو اپرچونٹیز موجود ہیں, صرف یہ دیکھنا ہے کہ کیا ہم چائنا کی جو کوالٹی ہے ان کے ریکوائرمنٹ اور کوانٹٹی کیا اس کو پورا کر پائیں گے نہیں. سیکنڈ جو ہے وہ ہے ویلیو چینز کا اور سپلائی چینز کا حصہ بننا. بہت سی ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو کہ چائنا یہاں پہ پروڈیوس کرے, چائنیز فرمز یہاں پہ پروڈیوس کریں اور پھر وہ پاکستان اور چائنا کے اشتراک سے باقی ایسٹ ایشیا میں ایکسپورٹ کی جائیں. اور اگین اس میں فوڈ آئٹم جو ہیں ان میں کافی پوٹینشیل موجود ہے. ہمارا سارا جو اس وقت ناردرن ایریاز کے فروٹس ہیں ان کو ڈرائی کر کے ان کو باہر بھجوانا, ان کے ویلیو ایڈیشن کر کے باہر بھجوانا. تو اور آن ٹاپ آف اٹ ایگریکلچر ٹرانسفارمیشن پلان یہ بھی اس بائے لیٹرل گفتگو کا حصہ ہوگا جو کہ اس سرمایہ اولمپک کی سائڈ لائن پہ ہو رہی ہوں گی کہ چائنا سے ایگریکلچر ٹیکنالوجی اسپیشلی سیڈ پروڈکشن میں ٹیکنالوجی جو ہے وہ کس طریقے سے لی جا سکتی ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا ڈاکٹر رفعت صاحب. ہم ان سے انڈسٹریلائزیشن, ایگریکلچر جیسے کہ ماڈرنائزیشن, ای کامرس, ڈیجیٹل فائنانس, اس سے بہت سا فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد آئیں گے تو اس نقطے پہ کچھ ذرا زیادہ ایلابریٹ کریں گے. ویورز ایک چھوٹا سا بریک لے لیجیے, اس کے بعد دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں پروگرام دستک میں. ویلکم بیک ویئرز. ہم گفتگو کر رہے ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب 4 روزہ دورے کے سلسلے میں بیجنگ میں موجود ہیں. اہم ان کی ملاقاتیں طے ہیں, میڈیا انٹریکشنز ہیں, جو چائنیز انٹرپرینورز اور بزنسز ہیں ان سے ان کی انٹریکشن متوقع ہے. پھر جو سب سے بڑا ایونٹ ہو رہا ہے ونٹر اولمپکس, اس کی افتتاحی تقریب میں پرائم منسٹر صاحب شریک ہوں گے اور انہوں نے کہا تھا بحیثیت کھلاڑی, جو کہ ظاہر بات ہے پرائم منسٹر صاحب کے سالے سے اپنا قد کاٹ ہے اور اتنے بڑے بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کرنا انہوں نے کہا ان کے لیے بھی ایک بڑا ورتھ ریممبرنگ ایکسپیرینس ہوگا. ڈاکٹر صاحب بریک پر جانے سے قبل جو میں نے نکات اٹھائے, ہمیں کیسے ہم چائنا سے, کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب اپنے ہر پبلک انٹرویو میں یا ڈسکورس میں بات کرتے ہیں کہ وی ہیو ٹو لرن فرام چائنا. چائنا ایک ہمارے لیے قابل تقلید مثال ہو سکتی ہے. یہ وہ شعبے ہیں یا اس کے علاوہ اور بھی شعبے ہیں جن سے ہم ان سے کچھ سیکھ کے زیادہ ان کی ترقی کی پیروی کر سکتے ہیں؟ جی میں انوار صاحب اس بات پہ جانے سے پہلے میں 2 باتوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ سی پیک کے سلو ڈاؤن کے اندر جو کہ ایک حقیقت ہے, بہت بڑا ہاتھ کووڈ کا بھی ہے. جی کووڈ کا ساری دنیا کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی جو ہے سارا تلپٹ کر دیا, سارا تلپٹ کر دیا. لیکن اس کے باوجود اب چونکہ کووڈ سے دنیا ڈیل کرتی آئی ہے اور کووڈ کا ایکسپیرینس اتنا زیادہ ہے, تو اب دنیا اس کوشش میں ہے کہ اس کووڈ کے خطرات سے بچ کے اپنی اکانومیز کو کیسے کیسے ریسٹور کیا جائے. اس کے حوالے سے پرائم منسٹر کا یہ دورہ پرووائڈز دی نیسسری انرجی ٹو دا سی پیک, جس کے حوالے سے وہ سی پیک کی سیکنڈ فیز کے اندر جس کے اندر آپ نے تمام نکات کا ذکر کیا, وہ اس کے اندر بدرجہ عتم موجود ہے. پہلی بات. دوسری بات میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ سی پیک کے بارے میں ایک تاثر جو کہ غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن جو ہم ایک تاثر جو لینے کے حوالے سے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ امپریشن یہ دیا جا رہا ہے کہ سی پیک کے اندر سے پاکستان کا اعتماد جو ہے یا چینیوں کا اعتماد, جس طریقے سے انہوں نے $62 بلین کی انویسٹمنٹ 2015 کے اندر کی تھی, اس سے جو اعتماد ہے وہ اٹھتا جا رہا ہے. تو اس دورے کے نتیجے میں اور خاص طور پہ جو پروجیکٹس جو ہیں, جو سیکنڈ فیز کے پروجیکٹس ہیں, ان کی جب تفصیل چینیوں کے سامنے رکھی جائیں گی تو اس اثر کو بھی زائل کرنے کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ اس وزٹ کا ایک رول ہے. اور وہ جو اب آپ کے سوال کے اندر سے دیکھیں, اسکائی از دا لمٹ. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو پاکستان ہے, لیکن پاکستان ہیز ٹو ٹیک ہولڈ آف اٹس اینڈ آف دی بارگین, کہ ہم
चीनियों के हम पल्ला चलने की कोशिश करते हैं और करनी भी चाहिए, लेकिन उसके लिए जो एनर्जी है, जो प्लानिंग है, वो हमें चीनियों के साथ मिलकर करनी चाहिए। और वो जो चीनियों ने जो भी डेफिशिएंसीज हमारी प्लानिंग के हवाले से हमें पॉइंट आउट की हैं वो करते आ रहे हैं। ख़ास तौर पे उनके जो प्राइवेट बिजनेसेस हैं वो पाकिस्तान में उस किस्म की इन्वेस्टमेंट करने में अभी तक कामयाब नहीं हुए जिसकी तवक्को की जा रही थी। तो मेरे ख्याल के अंदर इस मुलाकात के नतीजे में और जब जो रियल स्टेक होल्डर्स हैं उनसे जब बात होगी तो वो फिर पाकिस्तान को पता चलेगा कि हम कितना चीन से कदम मिला के चल रहे हैं या किन मामलात में हम थोड़े से पीछे रह रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में एक बड़ी हिस्टोरिक अपॉर्चुनिटी है। लेकिन मुझे इस बात में किसी किस्म का कोई डाउट नहीं है कि CPEC इज़ द राइट पाथ और उसको जितना भी तेज़ी से हम कदम मिला के चल सके चीनियों के साथ वो पाकिस्तान के मफाद के अंदर पाकिस्तान के मफाद में बिला शुबा देयर इज नो डिनाइंग द फैक्ट। मैं एजाज साहब आपसे जानना चाहूँगा, चूंकि आप फॉरेन सेक्रेटरी भी पाकिस्तान के रहे हैं और ये बात हो रही 2 साल बाद ये विजिट हो रहा है, सर कितना केमिस्ट्री में बेहतरी आती है जब वर्चुअल कांटेक्ट होता है और इसके मुकाबले में जब फिजिकल कांटेक्ट होते हैं? क्योंकि जैसे आज बात हो रही थी, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि आफ्टर 2 इयर्स प्रेसिडेंट शी जो है, ज़ाहिर बात है बहुत उनकी टॉपरिंग पर्सनैलिटी हैं चाइनीज़ प्रेसिडेंट की, उनकी मुलाकात होगी और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात होगी। ज़ाहिर बात है जो दीगर सरबराहान आए हैं विंटर ओलंपिक्स में शिरकत के लिए उनसे भी मुलाकातें होंगी। ये जो फिजिकल फेस टू फेस मुलाकात होती है, आप बहुत सी ऐसी साबका मुलाकातों में मौजूद थे, इसमें क्या फ़ायदा होता है, क्या ज़्यादा बेहतर ट्रांसपारेंट है इफ़ इट वी कंपेयर इट विद वर्चुअल टॉक या मुलाकात? वर्चुअल और फिजिकल में जमीन आसमान का फर्क है। जब आप वहां पे होते हैं तो सिर्फ वजीर आजम नहीं मिल रहे अपने काउंटर पार्ट से, बल्कि बहुत सारे जो वज़रा गए हैं वो भी अपने अपने काउंटर पार्ट से मिल रहे होंगे। और इस लिहाज से कि चीन चूंकि मेजबानी कर रहा है और चीन को थोड़ा दबाव भी है कि बहुत सारे बड़े मुल्कों ने सफारती बाइकॉट भी कर रखा है, तो ऐसे में पाकिस्तान की सॉलिडेरिटी को यकीनन ज्यादा अप्रिशिएट किया जाएगा। और मुझे तो उम्मीद है कि हमारी क़यादत उनको, चीनी क़यादत को दौरे की दावत भी देगी, क्योंकि चीन के तरफ से भी दौरा होना चाहिए। मेरे ख्याल में काफी साल हो गए, 2015 के बाद से नहीं हुआ। तो ये फेस टू फेस बातचीत करने में, अगरचे वहां पे कोई, मैंने सुना है कि बबल्स बनाए हुए, उस बबल के अंदर रहना पड़ता है क्वारंटीन की सिचुएशन की वजह से, तो ये बिल्कुल जिस तरह पहले से फिजिकल दौरे होते थे उस तरह के तो नहीं है, लेकिन इट इज स्टिल बेटर देन वर्चुअल इंटरेक्शन। और मुझे यकीन है इस बात का कि इसके बाद वो जो तासुर जिसका आप भी कर रहे थे, प्रोफेसर साहब भी बात कर रहे थे कि भाई CPEC स्लो हो गया, मेरे ख्याल में उस तासुर को खत्म करने में मदद मिलेगी। लेकिन ये हमारे डी डायरेक्टर्स हैं जो पाकिस्तान चीन की दोस्ती ज्यादा नहीं देखना चाहते, उनके प्रोपेगेंडा या उनके इस्तदलाल से कतई नजर हमें खुद बहुत कुछ काम करना है। मैं बार बार इस बात का इसलिए कहता हूं क्योंकि आपने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करेंगे तो चीनी बिजनेस, मैं एक बार गया था चीन में, वहां पे PRI फोकल पॉइंट से बड़ी लंबी मीटिंग हुई थी, तो वो मुझे यही कह रहे थे कि जनाब जिस तरह अभी आपने इब्तदाई में बोला कि प्लग एंड प्ले वाली सूरत हाल होती है हमारी जो बिजनेसेस जाती हैं दूसरे मुल्कों में, और आपको भी वही किस्म की कैफियत पैदा करनी पड़ेगी। आप जब तक कॉम्पिटिटिव नहीं होंगे, जब तक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं करेंगे, हमारे सारे ब्यूरोक्रेट्स, हमारे सारे डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स को भी ये रवैया बदलना चाहिए कि ये आप जब NOCs देते हैं 30, 40, 50, पता नहीं सुना मैंने 46 NOCs लेने पड़ते हैं, तो उस वक्त ये सोच कर करें कि ये जहां पे सनद लगेगी, बिजनेस होगी, जितना बिजनेस बढ़ेगा उतना ही पाकिस्तान में रोजगार के मौके बढ़ेंगे। तो ये इस मौके को जाया नहीं होना चाहिए। और मैं सलैरी साहब की बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि जब तक आप फॉलो अप नहीं करेंगे इसका, तो ये इतनी कीमती और इतनी मेहनत से किया हुआ जो दौरा होता है वो जाया होने का चांस होता है। तो इस वजह से ये बड़ा जरूरी होगा कि आपके प्रोग्राम के हवाले से ये बात बार बार और बाकी प्रोग्रामों के हवाले से बताई जाए कि वो लोग जो गवर्नमेंट में हैं और जो गवर्नमेंट से बाहर भी हैं, फॉलो अप इज गोइंग टू बी की, उसको जाया ना किया जाए इस अच्छे मौके। दैट्स इंपॉर्टेंट। और मैं आपसे जानना चाहूंगा सर, चूंकि मीडिया में भी बहुत आ रहा है कि
پیکج بھی ایکسپیکٹڈ ہے. انڈین میڈیا کو میں دیکھ رہا تھا, وہ بھی اس دورے پہ بہت سی نظریں جمائے بیٹھے ہیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے دورے چین. ظاہر بات ہے انڈیا کو اس حوالے سے تو کافی تکلیف بھی ہے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کوئی ایسی توقع ہوگی یا کرنی چاہیے کہ چائنا سے کوئی اچھا پیکج $3 ارب کا یا اس سے زیادہ کا, وہ اگر ہم توقعات کی بات کرتے ہیں ایسی توقع ہونی چاہیے اور ہو سکتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ کوئی پاکستان کوئی ایسی توقع لے کے جا رہا ہے. اچھا. تجارت کو بڑھانا اس کی توقع ضرور ہے, پاکستان میں سرمایہ کاری کا لانا اس کی توقع ضرور ہے. چائنیز وہ جو خدشات تھے اسپیشلی سیکیورٹی کے, اس پہ بات کی توقع ضرور ہے. افغانستان کو کیسے حل کرنا ہے اس کی توقع ضرور ہے. لیکن پاکستان امداد کے لیے نہیں جا رہا. پاکستان کو پتہ ہے کہ یہ کوئی بائی لیٹرل دورہ نہیں ہے, یہ ایک ملٹی لیٹرل دورے کا حصہ ہے جس میں کہ ایک ونٹر اولمپکس میں اس کی سائیڈ لائن پہ یہ میٹنگز ہو رہی ہوں گی. تو ظاہر ہے کہ وہاں پہ پاکستان کچھ اس طرح کی چیز جو ہے, نہ تو کوئی ایسی ایکسپیکٹیشن ہے پاکستان کی میری اطلاعات کے مطابق, اور نہ ہی کوئی ایسی چیز جو ہے وہاں پہ ڈسکس ہو رہی ہوگی. ہاں اس پہ جو اسٹریٹجک ایشوز ہیں ان پہ ضرور بات ہو رہی ہوگی, اور وہاں پہ یہ ضرور دیکھا جائے گا کہ کس طریقے سے پاکستان اور چائنا مل کے اس خطے کے جو آنے والے چیلنجز ہیں ان کا سامنا کر سکتے ہیں. وہاں پہ ایک اور جو میٹنگ جو کہ جس کی طرف میں بہت کین ہوں اس کے رزلٹ دیکھنے میں, وہ پریزیڈنٹ پوٹن اور پریزیڈنٹ شی کی میٹنگ ہے, جو کہ رشیا اور یوکرین کی جو مستقبل ہے اس کی ٹینشن اس کو شاید ڈٹرمن کرے گا, اور وہ انٹرن پیٹرولیم پرائسز کو دنیا میں ڈٹرمن کرے گا کہ تیل کی قیمتیں بڑھیں گی یا ان میں کچھ اسٹیبلٹی آئے گی. تو یہ چیزیں تو ہیں. تو باقی مجھے لگتا ہے وہ میڈیا ڈس انفارمیشن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ شاید اس دورے پہ وہاں پہ جا کے کوئی $3 ارب جو ہے وہ لے رہا ہوگا. ابھی آج ہمارے اکاؤنٹ میں $1 بلین ہٹ ہو رہا ہے IMF کا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی کرنسی میں بھی اسٹیبلٹی آئی, 80 پیسے جو ہے وہ ڈالر کی قدر جو ہے وہ اس میں کمی آئی انٹر بینک میں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی توقع ہے یا ایسی توقع کوئی رکھنی چاہیے. ڈاکٹر رفعت صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں چونکہ ہماری فارن پالیسی کا کارنر سٹور ہے چائنا کے ساتھ ریلیشن شپ, اور بڑی اسٹڈی ریلیشن شپ ہے, تھک اینڈ تھن میں چائنا ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, پاکستان بھی ریسیپروکیٹ کرتا ہے. یہ جو دورہ ہے اس میں اس ریلیشن شپ کو مزید بڑھوتی دینے کے لیے کیا وہ ایلیمنٹس ہیں جن پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ یہ جو ریلیشن شپ ہے جس کے ہم نے پچھلے سال 70 ایئرز بھی منائے, اب تو 71واں سال شروع ہو گیا ہے, اور جب ہم ہمیشہ کمپیئر کرتے ہیں امریکہ کے ساتھ, ہم وہ کہتے ہیں وہ رولر کوسٹر رائڈ ہے, نشیب و فراز ہے, چائنا میں بڑی اسٹڈی پاتھ ہے. کیا وہ ایلیمنٹس ہو سکتے ہیں جس میں ہم اس ریلیشن شپ کو مزید پختہ کر سکیں؟ جی دیکھیے, اس میں ایلیمنٹس کی آپ نے بات کی تو اس کے اندر بہت بڑا ایک جو ایلیمنٹ ہے, جو کہ عنصر ہے, جو کہ ایک فیکٹر ہے, وہ ہے دونوں ممالک کی لیڈرشپ, ٹاپ لیول لیڈرشپ کے درمیان اعتماد برقرار رکھنا. وہ جو میں نے بات کی تھی نا کہ پروپیگنڈا کے نتیجے میں لوگ اسکیپٹک ہو جاتے ہیں پاکستان کے اندر, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جو ہمارا ریلیشن شپ ہے چین کے ساتھ وہ اسٹریٹجک ہے. میں بڑے ادب کے ساتھ اعجاز چودھری صاحب سے اتفاق نہیں کروں گا کہ جو باقی ممالک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات رہے ہیں وہ ٹرانزیکشنل رہے ہیں. جب ہمیں ضرورت پڑی یا ہمیں ان کی ضرورت پڑی تو ہم نے دوسرے کو استعمال کیا. لیکن چین کے ساتھ ایک واحد ہمارا بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہے جو کہ اسٹریٹجی کے نیچر ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ اب اگر آپ مشکل میں ہوں گے تو بھی آپ کا دوست آپ کے ساتھ ہے, اور اگر آپ تھوڑے سے سوکھے ہوں گے تو بھی دوست آپ کا ساتھ ہے. تو وہ چینیوں کو بھی اس چیز کا پتہ ہے اور پاکستان کو بھی اس چیز کا پتہ ہے. تو جب ہم دو آراء کا تقابل کرتے ہیں, ایک ویسٹ کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے اور ایک چین کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے, تو یہ کرٹیکل ڈفرنس ہے کم از کم میری نظر میں. تو اس حوالے سے آپ نے کہا کہ اعتماد کا برقرار رہنا بہت کرٹیکل ہے. اعتماد کا برقرار رہنا بہت ضروری ہے کیونکہ انفارمیشن کا دور ہے, ففتھ جنریشن وارفیئر ہے. اس کے حوالے سے, اور ہم یہ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی حکومت نے کافی سارا پیسہ اس معاملے کے مختص کیا ہوا ہے کہ جو کہ اخباروں کے ذریعے یا اپنی پبلیکیشن کے ذریعے وہ پاکستان کے اور چین کے درمیان جو کہ سی پیک جو کہ اس کا کرٹیکل ایلیمنٹ ہے اس کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں. تو ہمیں دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے. تنقید اگر آ رہی ہے, اگر وہ ہیلدی کرٹیسزم ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے جو بھی اقدامات دونوں ممالک کی قیادت مل کے کر سکتی ہے اس کا کرنا بڑا ضروری ہے. تو پاکستان مسٹ take guard not to let this relationship become
लाइक अदर रिलेशनशिप जो कि स्ट्रेटेजिक से ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप हो सकता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुकता है। एजाज साहब, इस पे आपके भी कमेंट्स चाहूंगा। जी दुरुस्त है जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान के जो चीन के साथ ताल्लुकात हैं वो मिसाली हैं, स्ट्रेटेजिक हैं और हमेशा से ही रहे हैं। और अमेरिका के साथ ट्रांजैक्शनल रहे हैं, ख्वाहिश रही है ब्रॉड बेस्ड की, लेकिन ट्रांजैक्शनल रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। मैं नुक्ता सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि इस अगर चीन के पाकिस्तान करीब ज्यादा और करीब होता है तो इसका ये मतलब नहीं निकलता कि आप अमेरिका या किसी और मुल्क से ज्यादा दूर होते जाते। जी, ये दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं जो पाकिस्तान के साथ हैं वो अपनी अपनी रॉ में बह रहे हैं और अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात है मैं समझता हूँ कि वो स्ट्रेटेजिक नहीं रहे। अब अगरचे अमेरिका उनको लिप सर्विस अभी भी हमें स्ट्रेटेजिक पार्टनर कह देता है, लेकिन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप उनकी अब हिंदुस्तान के साथ है, इसमें अब कोई किसी किस्म का इबहम नहीं है। लेकिन अमेरिका एक बड़ी कुव्वत है, ये एक आलमी ताकत है, जी, जी। उसके साथ हमारे ताल्लुकात रहे हैं, वो हमें फायदा भी पहुंचा सकता है, हमें नुकसान भी पहुंचा सकता है। और हालिया दिनों में हमने देखा कि हमें नुकसान ट्विटर वगैरह के हवाले से हुआ भी है। इस वजह से अमेरिका के साथ ताल्लुकात को भी रखना है, कतई नजर इसके कि पाकिस्तान के चीन के साथ जो ताल्लुकात है वो अपने तौर पर रहेंगे और उस एतमाद को बिल्कुल ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए। ये प्रोपेगेंडा बड़ा हमने सुना है कि चीन तो तरक्की पजीर ममालिक को डेट एंड ट्रैप कर रहा है, उनको कर्जों में जकड़ देगा और फिर कंसेशन, इस तरह के सारे प्रोपेगेंडा जो है चलते रहते हैं। इसलिए ये हम फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते, इस रिलेशनशिप के अंदर इन्वेस्ट करना पड़ेगा। दोनों लीडरशिप को बार बार इसको अदा करना पड़ेगा, फॉर ग्रांटेड नहीं होती ये चीजें। और इस वजह से ये बात की हमारी कमी नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल में इवन इंसानी रिश्तों में भी वो कहते हैं ना कि मोहब्बत अपना इजहार मांगती है, तो वो आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है। तो यही चीन के साथ ये इस किस्म के दौरे हैं जो ताल्लुकात में तवानाई लाते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसके बेहतर नतीजे। अच्छा, मैं डॉक्टर आबिद साहब, क्योंकि आपने दोबारा इस नुक्ते को हैमर किया था कि हमने माइंडसेट चेंज करना है, फॉलो अप करना है। आप प्राइम मिनिस्टर साहब की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है उसके मेंबर हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब की जानब से तो ये पॉलिटिकल विल का इजहार होता है, वन विंडो ऑपरेशन की बात की जाती है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हमने बेहतर पोजीशन इख्तियार की है। आप समझते हैं अब सीपेक अथॉरिटी भी हमारी स्पेशल बनी हुई है, उसके अपने मामले खसूसी हैं और वो भी दौरे चीन में प्राइम मिनिस्टर साहब के हमराह हैं। फिर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की भी नए चेयरमैन आए हैं, उसमें भी एक सेल क्रिएट हुआ है। तो आप समझते हैं कि ज़रा इस हवाले से वो जो पीएम की पॉलिटिकल विल है वो ट्रिकल डाउन हो रही है? देखिए, पीएम इस पे कोशिश तो कर रहे हैं और पीएम इन चीज़ों का फॉलो अप भी लेते हैं। बड़ी रेगुलरली प्रायोरिटी कमेटी मीटिंग्स भी होती हैं जिसमें कि इन चीज़ों का जो है वो पूरा एक ट्रैक रखा जाता है। लेकिन उसके बावजूद ये मानना पड़ेगा कि जो एक अदारा जाती इनर्शिया है वो अपनी जगह कायम रहता है। और जाहिर है कि आप किसी अदारे का हेड किसी को भी लगा दें, वो जब तक पूरे अदारे में एक ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होती है तब तक वो अकेला हेड कुछ नहीं कर सकता या कर सकती। और यही शायद चैलेंज जो है वो मौजूदा हुकूमत को भी पिछले 3 सालों में फेस करना पड़ रहा है। तो उस अदारा जाती इनर्शिया को तोड़ने के लिए जाहिर है कि जब तक जो सिविल सर्विस रिफॉर्म जिनकी तरफ डॉक्टर इशरत काम कर रहे थे कि सिविल सर्वेंट्स के उनके बाकायदा कोई ऑब्जेक्टिव्स हों, उनके पास डिलीवरेबल्स उन्होंने क्या देने हैं वो बड़े क्लियरली मुतय्यन किए जा रहे हो और उसके बाद उनके अगेंस्ट उनकी प्रोग्रेस जो है वो मुतय्यन की जा रही हो, तो वो चीज़ें बदकिस्मती से अभी तक नहीं हो पा रही हैं। और उसमें जाहिर है कि जो स्टेटस को कुव्वतें हैं वो हमेशा चाहेंगी कि मामला यूं ही चलते रहें जैसे चल रहे हैं। तो उस वजह से बाज़ का लैगिंग आ जाती है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर के लेवल पे आई कैन अश्योर यू, मैं खुद इन चीज़ों का प्रीव्यू हूँ कि बहुत रेगुलरली वहाँ पे प्रायोरिटी कमेटी की मीटिंग्स होती है और सारी चीज़ों पे बड़ा तफसीलन जो है वो गौर फिक्र किया जा रहा है। फेयर इनफ। मैं ये डॉक्टर साहब आपसे जानूंगा, चूंकि ज़ाहिर बात है जब हम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं, खित्ते की सूरत हाल, अब बलूचिस्तान में नौशकी और पंजगूर में जो फौजी कैंपों पे जिस तरह दहशतगर्दों ने हमला किया, हमारी फ़ौज ने उसको पसपा किया, उसमें उनकी 13 दहशतगर्द भी वासिल जहन्नम हुए, एक ऑफिसर समेत 7 फौजी जवानों ने जाम शहादत नोश किया। तो इन इश्यूज़ को भी हमें बहुत ज़्यादा एड्रेस करना होगा, अफगानिस्तान के अंदर कोई ऐसा खलफिशार ना बने। ये अफगानिस्तान की सूरत हाल का भी बराह रास्त इस बात से तल्लक है जो कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी एक दफ़ा फिर अपना हमें लग रहा है कि सर उठा रही है, लेकिन उससे हमें डिस्करेज नहीं होना चाहिए
اور چینیوں کا سب سے بڑا کنسرن یہ ہے کہ دا چائنیز ورکرز یس اینڈ دی چائنیز کو پاکستان نے جو کمٹمنٹ دی ہوئی ہے چین کو کہ ہم سی پیک کے روٹ کو سیکیور کریں گے، اس حوالے سے جو چینیوں کی طرف سے جو بھی خدشات ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے کراچی ایکسچینج کا بھی واقعہ ہوا تو دیٹ واز دا بگننگ. تو ہمیں پوری کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس دہشت گردی کی جو سرکوبی ہے اس کے لیے ہم جو بھی کر سکیں وہ ہمیں کرنا چاہیے. تو دیٹ ول سینڈ اے میسج آف ایشورنسز ناٹ اونلی ٹو دا چائنیز ورکرز ہو آر ورکنگ ان سائڈ پاکستان، لیکن اس کے حوالے سے بھی آپ کو ایک تاثر یہ ملے گا کہ پاکستان ہیز فائنلی ون دی بیٹل اگینسٹ دیز ٹیررسٹ فورسز، جن کا تعلق ایران سے بھی ہے. ایران اور پاکستان کے بارڈر کے وہاں سے بھی چونکہ وہاں سے بھی پنجگور جو ہے وہ دیٹ از ٹورڈز ایران سائڈ اینڈ نوشکی ٹورڈز افغانستان سائڈ. تو یہ جو راستے ہیں اس کا ہمیں سدباب کرنا چاہیے اپنے ملک کے لیے. جو فارن انویسٹر ہے جو پاکستان آنا چاہتا ہے، خواہ وہ چائنیز ہو خواہ وہ نان چائنیز ہو، تو ان کو اشور کروانے کے لیے، کیونکہ ملک کے جو سیاست کے جو مد و جزر ہیں اس کا نظر اس سی پیک جیسے بڑے پروجیکٹ کو قطعی نہیں ہونا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں ویسے اس پہ تو مجھے لگتا ہے بائی پارٹیزن سپورٹ ہے سی پیک کے حوالے سے، اور when it comes to پاکستان چائنا ریلیشن شپ تو اکراس پولیٹیکل ڈیوائڈ وی آر ون. میں اعزاز صاحب آپ سے ٹورڈز اٹ جانا چاہوں گا. ظاہر بات ہے ایک دورہ آج تو شروع ہوا ہے، پرائم منسٹر صاحب کی ملاقاتیں طے ہوں گی، مختلف ایونٹس ہوں گے، لیکن میں اگر آپ سے پوچھ پاؤں کیا ٹینجیبل آؤٹ کم آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ اس دورے کا ہو تو ہم سمجھیں گے کہ یہ دورہ جو ہے وہ الحمدللہ سکسیسفل دورہ رہا؟ میرا خیال دو ہیں جی. ایک تو وہ سالیڈیرٹی وتھ چائنا کا کانفیڈنس کہ جی پاکستان چین کے ساتھ کھڑا ہے ایسے موقع پر جب چین پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے امریکہ کی طرف سے. اور دوسرا اقتصادی میدان میں چائنا کا جو اعتماد ہے پاکستان پہ بحال کرنا، اور جس کے اوپر یہ ساری بات، اگر یہ دو بھی چیزیں ہو جاتی ہیں اور دونوں کا آپس میں اعتماد بڑھ جاتا ہے اور پاکستان کی طرف سے یہ ان کو یقین دہانی کرائی جاتی ہے کہ جی ہم چینی انویسٹمنٹس کو، چینی نیشنلز کو یہاں پہ پوری سیکیورٹی دیں گے اور ان معاملات کو جو رکے ہوئے ہیں وہ کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارا کام ہمیں خود کو بھی کرنا ہے. اگر ہم وہ کام نہیں کریں گے آن گراؤنڈ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے تو پھر چین باوجود تمام دوستی کے نہیں آ سکے گا، وہ انویسٹمنٹ نہیں لا سکے گا. ہمیں بڑی خوش قسمتی ہے ہماری کہ چین جیسا ملک، ایک ابھرتی قوت ہمارا اتنا گہرا دوست ہے، وہ ہمیں یقیناً ترجیح دے گا، لیکن اس کے لیے کچھ کام ہمیں آگے کرنا ہے، کچھ کام جو ہے وہ چین کو. چلیں وقت میرا ختم ہو جاتا ہے. اعزاز چودھری صاحب آپ کا بہت شکریہ، ڈاکٹر عابد کریم سلیری صاحب آپ کا شکریہ، ڈاکٹر حفظ حسین صاحب اٹس آلویز اے پلیجر ٹو ہیو یو ان آور شو. یہ آج ایک طرح سے ہم نے کرٹن ریزر شو کیا اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب بیجنگ میں موجود ہیں. آپ نے مختلف نکات پر گفتگو سنی، اس کا اقتصادی جہت بھی ہے، اس کی خارجی جہت بھی ہے، ونٹر اولمپکس میں جانا، پھر اس کی علاقائی جہت بھی ہے، افغانستان ایشو. امید اور توقع یہی ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ایک اعلیٰ سطحی وفد کے ہمراہ بیجنگ میں موجود ہوں گے، ان کی کامیاب انشاءاللہ ملاقاتیں ہوں گی چینی قیادت کے ساتھ. چائنا اور پاکستان جسے کہتے ہیں ٹائم ٹیسٹڈ ان کی فرینڈشپ ہے اور اس کے اب 71 سال ہو رہی ہیں. اس کے ثمرات سے چائنیز عوام، پاکستانی عوام مستفید ہوں گے. یہ بات ہمارے پینل سے بار بار دہرائی کہ ہمیں زیادہ اس پہ ایفرٹ کرنی ہوگی. اگر ہم نے چائنیز بزنسز کو پاکستان میں لے کر ترغیب دے کے لے کر آنا ہے تو ہم نے اپنی مائنڈ سیٹ کو بدلنا ہوگا. وہ جو انرشیا، جمود جسے کہتے ہیں، اس جمود کو ہمیں توڑنا ہوگا. امید ہے کہ اس حوالے سے حتمی پیش رفت ہوگی. آپ کو پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اس دورے کے حوالے سے وقتاً فوقتاً آگاہ کرے گا اپنے کرنٹ افیئرز اور نیوز انالیسز میں. مجھے سید انوار الحسن اور 10 تک کی پروڈکشن ٹیم کو اگلے پروگرام تک کی اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.